दरवाज़ियां नूं खोल देंदे ने, उदों भी आसमान के दरवाजे खोलते हैं, उदों भी जड़ी दुआ करोगे अल्लाह रद्द नहीं करनगे। अच्छा एक तुहानूं होर नुस्खा दस दियां, सही हदीस जे मुस्नद अहमद दी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिद्दन बुध का दिन हुंदा है, किहड़ा दिन हुंदा है? बुध का दिन हुंदा है, जोहर तो लैके असर के दरम्यान तक तुसी जेड़ी भी दुआ करोगे अल्लाह पाक तुहानू वो दुआ कबूल करके वो तुहानू अता कर देंगे। नबी पाक दा फरमान जे बुध वाले दिन जोहर तो लैके ते असर दे बोलो बोलो दरम्यान तक जेड़ी भी दुआ करोगे अल्लाह रद्द नहीं करनगे। ऐदां दे जेड़े जुमले होंदे ने ऐसे नुस्खे नोट करिया करो ते ए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे फरमान दे मुताबिक अमल करिया करो। जदों नबी पाक दे फरमान दे मुताबिक अमल होएगा अल्लाह थोड़ा आउण देणगे, अल्लाह थोड़ा नहीं आउण देणगे। आगे मैं अगली भी बात करा, मेरे और तुहाडे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है ओ लोगों जोर दी नमाज तो पहले 4 सुन्नतां पढ़नियां ने। पहले नंबर ते दरवाजा आसमान दा खुल जाएगा, दूसरे नंबर ते जोर दियां 4 सुन्नतां पढ़दा है अल्लाह पाक इस बंदे नूं भी तहज्जुद दा सवाब अता कर देंदे ने। एक ते आसमान दे दरवाजे खुलणगे, दूसरा तहज्जुद दा सवाब अल्लाह पाक अता कर देंगे। ये तीसरा जुमला सुन के तड़प जाया जे, बड़ा ही कीमती जुमला है, बड़ा ही कीमती जुमला है। ये जुमला नबी पाक फरमा रहे, मैं कोलों गल नहीं कर रहा, नबी पाक फरमाने मेरा उम्मती वुजू करदा है, बोलो की करदा है? वुजू करदा है, वुजू करके ए वुजू दियां 2 रकतां पढ़दा है, इधरों ए 2 रकतां नीत है, अल्लाह पाक एदे वास्ते आसमान दे दरवाजे खोल देंदे ने। ला वुजू दियां 2 रकतां पढ़ो तद भी दरवाजे आसमान दे खुल गए। अल्लाह अकबर। ते अगली गल की नबी पाक ने आखी, फरमाया आसमान दे दरवाजे ते खुलने ही खुलने ने, अल्लाह पाक एदे ते जहन्नम दी अग नूं हराम कर देंदे। जोहर दियां 4 सुन्नतां पढ़न दे नाल दरवाजे भी खुलणगे ते अल्लाह पाक ये तुहानू अजर भी अता करेंगे ते जहन्नम दी अग तो महफूज भी कर देंगे। ते आइए नुस्खा अगली बात सुन लो मेरे और तुहाडे पाक पैगंबर, आखिरी बात ते अपनी बात नू खत्म कर दे। मेरे और तुहाडे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है जेड़ा बंदा 12 सुन्नतां पढ़दा है, 2 सुबह दियां यानी फजर दियां, 6 जोहर दियां, 2 शाम दियां ते 2 ईशा दियां, 12 कुल बन गईयां। ओए लोगों ये 12 सुन्नतां पढ़दा है, अल्लाह दे पैगंबर फरमांदे ने एदे वास्ते आसमान दे दरवाजे भी खुल जाते हैं ते अल्लाह पाक एदे वास्ते जन्नत दे गेट भी खोल देंदे ने, जन्नत दे दरवाजे भी खुल जाते हैं। ते मेरा जी करदा तुहानू कुरान भी सुना दिया। आइए लोगों मेरे और तुहाडे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते कुरान नाज़िल हो रहा है। वो किहड़े खुश नसीब ने जिन्ना वास्ते जन्नत दे गेट खुल जाते हैं। फरमाया वसीकल्लज़ी नत्तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा हत्ता इज़ा जाऊ वफुतिहत अबवाबुहा वकाल लहुम खज़नतुहा सलामुन अलैकुम तिबतुम फदखुलूहा खालिदीन। वसीकल्लज़ी नत्तक़ौ रब्बहुम, जड़ा रब दे सामने पेश होने तो डर गया, इलल जन्नति ज़ुमरा ओदे वास्ते जन्नत दे गेट खुल जाते हैं। ते जन्नत कैसी है कुरान पढ़दे हैं, फरमाया मसलुल जन्नतिल्लती वुइदल मुत्तक़ून फीहा अनहारुम मिन गैरि आसिनिन व अनहारुम मिन लबनिन लम यतगय्यर तामुहु व अनहारुम मिन खमरिल लज़्ज़तिल लिश्शारिबीन। ओ जन्नत कैसी है? ओ जन्नत जदे विच हमेशा जवानी। हूँ तो तड़प जो जन्नत की गल आई है, अल्लाह सानू सारे बगैर हिसाब से जन्नत का दाखला अता कर दे। नबी पाक ने फरमाया दुआ करया करो, जो भी रब को मंगया करो तो रब को वड्डी जन्नत मंगया करो। बोलो केड़ी जन्नत?
ہوں وڈی کیڑی جی پتہ جی جنتل فردوس منگیا کرو نبی پاک فرما رہے ہیں جدو بھی جنت منگنی ہے تے وڈی جنت منگیا کرو او جنت جد وچ ہمیشہ جوانی ہے او جنت جد وچ مچھلی دی پہلی مہمانی ہے او جنت جد وچ شرابن طہورا او جنت جد وچ مٹھیاں کھجورا او جنت جد وچ جوانان غورا کا دیاں نے تصویر کٹیاں مصور قسم رب دی کوئی کر سکدا ہی نہیں تصور آخری باتاں کرنا تے اپنی بات نو ختم کر دیا اگلا عمل کیڑا ہے جدو اللہ پاک اپنے آسمان دے دروازے کھول دیندے نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جڑا بندہ نماز پڑھدا ہے یعنی سمجھ لو فجر پڑھدا ہے تے ظہر دا انتظار کردا ہے فجر پڑھ کے ظہر دا انتظار اے کر رہا ہے ادھروں اللہ پاک اے دے واسطے بھی جنت دے گیٹ کھول دیندے نے جنت دے گیٹ بھی کھل جاندے نے آسمان دے دروازے بھی کھل جاندے ہیں فجر تو لے کے زور دا انتظار کردا ہے زور پڑھدا ہے عصر دا انتظار کردا ہے مغرب پڑھدا ہے مغرب دا انتظار کردا ہے مغرب پڑھدا ہے عشاء دا انتظار کردا ہے ایسے خوش نصیب واسطے آسمان دے دروازے کھول جاتے ہیں اللہ اکبر تے اگلا عمل کی ہے میرے اور تہاڈے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جڑا بندہ مغرب دی نماز پڑھ کے فارغ ہوئے تے گھر جائے کی کرے نماز پڑھ کے گھر جائے تے جڑیاں رکھتا رہ گئی نے دو وہ گھر جا کے پڑھ لے اللہ پاک اے دے واسطے بھی آسمان دے گیٹ کھول دیندے اللہ اکبر اسے تو نبی پاک فرمایا کہ نا اپنے گھروں قبرستان نہ بناؤ کی مانا فرض جڑے نے وہ مسجداں کے اندر آ کے پڑھو امام دے پیچھے تے سنتا نفل نوافل کتنے پڑھو گھر جا کے اے نبی پاک دی حدیث ہے اسے تو نبی پاک فرمایا کرتے سن اوے اپنے گھروں قبرستان نہ بناؤ اوتھے بھی رب دی عبادت کریا کرو اللہ اکبر آئیے لوگوں میرے اور تمہارے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاک پیغمبر فرماندے نے جڑا بندہ صدقہ کردا تے صدقہ کرن لگدا ہے ادھروں اے احساس نہ کردا تے دوجے نوں پتہ نہیں لگن دیندا ایسے خوش نصیب واسطے بھی اللہ پاک آسمان دے دروازے کھول دیندے نے یار پھر دعا کریا کر اللہ پاک سانو اے نیک اعمال کرن دی اللہ سانو توفیق دے دے فرمایا زور دیاں سنتا پڑھو تد بھی گیٹ کھلن گے تے رمضان دا روزہ مہینہ آ رہا روزہ رکھو گے تد بھی آسمان دے گیٹ کھلن گے تے مغرب دی جا کے 2 رکعت گھر پڑھو گے تد بھی گیٹ کھلن گے اللہ دے پاک پیغمبر فرماندے نے اے عمل کر کے تسی آ جاؤ تے جنت دے اندر اللہ پاک تواڈے واسطے جنت دے گیٹ آپ ہی کھول دیں اللہ اکبر اے عمال کریا کرو تے دعا کرو اللہ پاک جو کچھ سنیا سنایا اللہ پاک صحیح معنی دے اندر عمل دی توفیق دے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین